बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी रियासत में इस वक्त चीफ मिनिस्टर की तब्दीली हुई है और DK शिव कुमार हमारे नए चीफ मिनिस्टर बन रहे हैं। हम इस पर अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार करते हैं और जिस तरीके से और पीसफुल तरीके से ये तब्दीली हुई है वो भी एक खुशाइंद बात है। सिद्धरामैया एक बहुत ऊंची खद के लीडर थे और उनके खिदमत का हम इतराफ़ करते हैं। उनकी इंसाफ पसंदी और अमन व अमान के लिए और सब लोगों के साथ राबता रखने और सबकी बात सुनने और वेलफेयर के जो काम उन्होंने किए हैं वो काबिल सताइश हैं। इस वक्त जो नई काबीना बनने जा रही है, इस मौके पर हम DK शिव कुमार साहब से भी और कांग्रेस हाईकमान से भी उम्मीद रखते हैं, मुतालबा करते हैं कि एक अच्छी और इफ़ेक्टिव और शफाफ हुकूमत इंशाअल्लाह कर्नाटक में बरसरे इक़्तिदार आएगी और तमाम कम्युनिटीज़ को, तमाम तबक़ात को मुनासिब और मुतनासिब नुमाइंदगी दी जाएगी। मुसलमानों की भी करीब के कास्ट सर्वे के मुताबिक भी सबसे बड़ी कम्युनिटी मुसलमानों की है। लिंगायत और गौड़ा और कुरुबास के मुकाबले में मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है, तो बजा तौर पर तवक्का की जानी चाहिए कि मुसलमानों को भी एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन कैबिनेट में मिलेगा और मुसलमानों के जो दरीना मुतालिबात हैं उन पर भी ये नई हुकूमत भरपूर और फौरी तवज्जो देगी। ये बात खुशाइंद है। हम इसका इतराफ़ करते हैं कि हिजाब के सिलसिले में बिलाखिर क़ानून पास हुआ, ये बहुत अच्छी बात है, मगर हमारे दीगर मुतालिबात हनूस तवज्जो चाहते हैं। चाहे वो 2B रिज़र्वेशन का मामला हो, उसमें ताज़ा जो कास्ट सर्वे हुई है उसमें जो आदाद शुमार आए हैं उसके हिसाब से 2B के लिए 10% रिज़र्वेशन की बात कही गई है। हुकूमत इस पर तवज्जो करे। दूसरी बात, मुख्तलिफ़ कॉरपोरेशंस में और महकमों में मुसलमानों का एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, उस पर तवज्जो दी जानी चाहिए। और मैनिफेस्टो में बहुत सारी बातें कही गई थी, गारंटीज़ अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है, मगर मैनिफेस्टो के बहुत सारी बातें अभी पूरी नहीं हो पाई हैं, उस पर हुकूमत तवज्जो देगी। एंटी कन्वर्शन जो लॉ पास किया गया था और गुज़िश्ता हुकूमत ने कन्वर्शन के सिलसिले में हो या काउ स्लॉटर के सिलसिले में हो, जो हुक्म पास किया था उसको वापस लेने की बात भी थी, उस सिलसिले में भी कुछ बहुत ज़्यादा इक़दाम नहीं हुआ है। हम तवक्को रखते हैं और इसी तरह माइनॉरिटीज़ के बजट के सिलसिले में भी इसको बढ़ाकर 10,000 करने की बात भी आगाज़ हुकूमत के आगाज़ यानी 5 साला दौर के आगाज़ में हुई थी, तो उसको भी बेहतर बनाने की ज़रूरत है। हमारी तवक्को है कि उमूमी तौर पर यह हुकूमत अमन व अमान के लिए, फ़िरका वाराना हम आहंगी के लिए, सबके साथ इंसाफ के लिए, हुकूक़ के लिए भरपूर जद्दोजहद करेगी और साथ साथ मुसलमानों के जो दरीना मुतालिबात हैं इस पर भी ये तवज्जो देगी। एक और बात ये भी हम गुजारिश करते हैं, यहाँ सदर्न स्टेट्स में और ख़ुसूसन कर्नाटका में कांग्रेस की एक मजबूत हुकूमत है और मुल्क में जो सूरत हाल पैदा हो रही है और ख़ास तौर पर बंगाल और आसाम के इलेक्शन के नताइज के बाद और फिर SIR में जो वोट डिलीशंस और डिसएनफ्रेंचाइजमेंट बड़े पैमाने पर हुआ है, इस माहौल में मुल्क में एंटी फैसिज्म मूवमेंट को मजबूत करने की, सेक्युलर, कॉन्स्टिट्यूशनल, ह्यूमैनिटेरियन आइडिया ऑफ इंडिया को मजबूती के साथ प्रमोट करने की आज बड़ी ज़रूरत है। हम उम्मीद करते हैं कि कर्नाटका इस मामले में लीड लेगा और मुल्क में सेक्युलर फोर्सेस को मुत्तहिद करने और एक बेहतर अल्टरनेटिव, एक मजबूत अल्टरनेटिव और ओरिजिनल आइडिया ऑफ इंडिया, एक दस्तूरी और
رواداری کا، فرقہ وارانہ ہم آہنگی کا اور انکلوسیو حکومت کا، ان روایات کو پروان چڑھانے کی اور اس کے لیے ایک موومنٹ کھڑا کرنے کی بڑی ضرورت ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ڈی کے شیو کمار کی قیادت میں کرناٹک کی حکومت اور اس طرح دیگر اپوزیشن پارٹیز کو بھی ساتھ لے کر ملکی سطح پر ایک مضبوط بلاک بنانے اور ایک بہتر آلٹرنیٹیو پرووائڈ کرنے پر بھی توجہ دی جائے گی۔ دیکھتے ہیں کہ سابق ایس ایم کرشنا کی حکومت میں حکومت کی کابینہ میں 5 مسلم نمائندے ہوا کرتے تھے، لیکن اب نمائندگی گھٹتی ہوئی آ رہی ہے۔ پچھلی کیبنٹ میں جو ہے صرف 2 مسلم نمائندے شامل کیے گئے، تو کیا مطالبہ رہے گا؟ جی، یہ ایک بہت بڑا مانگ بھی ہے اور وقت کا تقاضا بھی ہے، اور آبادی کے حساب سے مسلمانوں کا جو کنٹریبیوشن رہا ہے کانگریس کو برسر اقتدار لانے میں، ایک جائز مطالبہ ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت کم از کم 8 کیبنٹ برتھس مسلمانوں کو دے گی اور پورے سماج میں اور مسلمانوں کو بھی شامل کرتے ہوئے سب کے ساتھ انصاف کا اور سب کے ریپرزنٹیشن کا، سب کے جائز مفادات کے تحفظ کا کام کرے گی۔ لیکن یہاں پر یہ بات کہی جاتی ہے کہ صرف 10 MLA ہیں، تو 8 کا یہ مطالبہ کیا پریکٹیکل ہے؟ ایسی باتیں بھی سامنے آتی ہیں۔ ہاں، نہیں، یہ آبادی کے لحاظ سے اور منسٹرز کو اپوائنٹ کرنے کے سلسلے میں حکومت کو پورا اختیار ہے، وہ ضرور اس سلسلے میں غور کر سکتی ہے اور مسلمانوں کے ساتھ انصاف کرے گی، یہ ہمیں اس کی پوری امید ہے۔ ڈی کے شیو کمار کی شخصیت ایک الگ انداز میں ابھرتے ہوئے اور ایک جوشیلے، ایک جذبے والی شخصیت سمجھی جاتی ہے، تو مزید ریاست کی ترقی، خوشحالی اور سب کو ساتھ لے کر چلنے کے سلسلے میں کیا بات ہو سکتی ہے؟ جی، ڈی کے شیو کمار ایک نوجوان اور ایک قابل قائد ہیں، اور ان کی گزشتہ جو پاسٹ ریکارڈ رہا ہے وہ بھی بہت اچھا ریکارڈ ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ وہ انصاف کا، ترقی کا، ڈیولپمنٹ کا اور مینیفیسٹو میں جو دوسری باتیں کہی گئی ہیں ان سب کو پورا کرنے کی طرف توجہ دیں گے، اور ایک مضبوط حکومت، ایک عادلانہ حکومت اور عوام کے امنگوں کے مطابق ان کے مسائل کو حل کرنے والی حکومت فراہم کریں گے۔ یہ سافٹ ہندوتوا والی بات نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ایک مضبوط سٹینڈ فرقہ پرستی کے خلاف رکھتے ہوئے یہاں حکومت کی جانی چاہیے اور سب کو ساتھ لے کر چلنے کی روایت کو مضبوط کرنا چاہیے۔ نفرت آمیز بیانات دیے جاتے ہیں، مشتعل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے لوگوں کو۔ جی، اس پر بروقت کارروائی ہونی چاہیے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہیٹ سپیچ کے سلسلے میں جو بل اس وقت ابھی گورنر کے پاس رکا ہوا ہے، اسے فارورڈ کرنے کی اور اس کے مطابق ضروری اقدامات کرنے کے سلسلے میں حکومت مزید گورنر کو متوجہ کرے، پریشر ڈالے، اور بروقت اقدامات، اور جو خاطی حضرات ہیں جو اس طرح کے بیانات دیتے ہیں اور واقعات ہو جاتے ہیں، اس میں ایڈمنسٹریشن کو، پولیس کو فوراً حرکت میں آنے کی ضرورت ہے۔ شکریہ بہت۔